अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्विर अली ज़ंजानी और आप देख रहे हैं रात 9 से 10 बजे काशाना ज़ंजानी लाहौर से लाइव। जी बिल्कुल, हमारा प्रोग्राम। और ये हमारा जो प्रोग्राम होता है, आपको इल्म है कि हर इतवार की रात 9 से 10 बजे होता है लाइव। और सबसे पहले तो मैं ऐसे तमाम बहन भाई जो कि मेरा ये प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, उन सबको मैं एक तो मुबारकबाद जो है वो देना चाहूँगा, क्योंकि ज़िलहज का चाँद जो है वो नज़र आ चुका है पाकिस्तान में भी। और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि कल जो है सऊदी अरब में भी नज़र आया था। और सऊदी अरब के हवाले से ईद जो है आई थिंक 21 की बनेगी, और पाकिस्तान के मुताबिक जो ईद हमारी यहाँ पे आ रही है वो ईद हम लोगों की आएगी 22 तारीख को, यानी कि बुध वाले दिन। तो इस हवाले से तमाम अहले वतन को और तमाम मुसलमानों को, तमाम मेरे बहन भाई जो कि हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको इदारा आईना किस्मत की जानिब से और मेरी जानिब से एक तो बहुत बहुत ज़िलहज के इस बाबरकत महीने की मुबारकबाद। और इंशाल्लाह इसमें बहुत सारी बरकतें ज़िलहज के महीने में शामिल हैं। और सबसे बड़ा इसमें एक हम लोगों को सबक है कुर्बानी का, कि आपकी सबसे अपनी जो करीबी चीज़ है उसकी आप कुर्बानी दें। सिर्फ इस महीने का मकसद और इस ईद का मकसद सिर्फ वो कुर्बानी नहीं है जो कि आप ईद कुर्बान के ऊपर करते हैं, किसी भी जानवर की कुर्बानी। वो कुर्बानी बिल्कुल इसका मकसद नहीं है। इसका मकसद वो कुर्बानी है जो इमाम हुसैन ने करबला में दी। जी बिल्कुल, ये वो कुर्बानी है जो कि इस्लाम की खातिर और इस्लाम को ज़िंदा रखने की खातिर इमाम हुसैन ने दी। और ना सिर्फ उन्होंने बल्कि उससे पहले भी कई पैगंबर, कई रसूल जो आते चले गए, और हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने तमाम जो है हयात मुबारका में कई एक कुर्बानियाँ और कई एक चीज़ें जो हैं वो हम सब के लिए, हम सब के सबक के लिए, कि हमारी जो उम्मत है, उनकी उम्मत जो है वो जो है किस तरह ज़िंदगी अपनी गुजार सकती है। और ये मकसद आपने जहन में रखना है, क्योंकि मेनली यही मकसद जो है हर मुसलमान का होना चाहिए। सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि आपने सिर्फ अल्लाह की राह में एक जानवर कुर्बान किया और उसके बाद उसका जो गोश्त है वो यहाँ तो आप अपने रिश्तेदारों में तकसीम कर रहे हैं, अपने मिलने वालों में तकसीम कर रहे हैं, और या अपनी ज़ात के लिए उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। बल्कि उस गोश्त का असल हकदार वो लोग हैं जो कि मसाकीन हैं, जो गुरबा हैं, जो नहीं अफोर्ड करते सारा साल गोश्त खाना। ये उन लोगों के लिए जो है आप इसको वक्फ करें, और कोशिश करें कि मदारस में और आपके घरों के करीब, स्पेशली हमसायों में, आप लोग देखेंगे ऐसे तमाम आपके नेबर्स जो कि कुर्बानी नहीं कर रहे, आप उन लोगों के घरों में ये तकसीम करें। क्योंकि अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम लोगों को तमाम साल ये नेमत जो है अल्लाह ताला की मिली रहती है। और स्पेशली इस ईद कुर्बान का असल मकसद सिर्फ कुर्बानी करना नहीं होता। इस ईद कुर्बान का असल मकसद जो है अपने अंदर ईमान का वो जज्बा जो है उसको आपने ताज़ा करना है, जो आप अपने किसी भी मुसलमान भाई के लिए जो है कुर्बानी का जज्बा रखते हो। सिर्फ एक जानवर की कुर्बानी करके आपने उसका गोश्त उसको तकसीम नहीं करना, बल्कि इस जज्बे को तमाम साल आपने याद रखना है कि किसी भी ज़रूरत के तहत, किसी भी परेशानी में अगर आपके मुसलमान भाई को आपकी ज़रूरत पड़ती है, तो आप हम वक्त उसकी वहाँ पे ज़रूरत के लिए, उसकी मदद के लिए वहाँ पे मौजूद रहें। और यही दीन इस्लाम की असल रूह है। और स्पेशली अल्लाह ताला भी जो है इसी का दर्ज देता है कि हकूक़ुल्लाह, जो कि स्पेशली अल्लाह ताला के हकूक़ हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हकूक़ुल्लाह जो हैं ये मेरी ज़ात तक हैं, मैं चाहूँगा तो क़यामत के दिन हकूक़ुल्लाह जो हैं उनसे इंसान को माफ़ कर दूंगा। लेकिन जो हुकूकुल इबाद हैं, असल चीज़ हुकूकुल इबाद है कि हुकूकुल इबाद आप कितने अपनी ज़िंदगी में पूरे करते हैं। क्योंकि हुकूकुल इबाद जो हैं सिर्फ़ और सिर्फ वही फ़र्द हक़ रखता है जिसका आपने हक़ मारा है, और वही क़यामत के दिन जो है आपका गिरेमा पकड़ेगा। और अगर आपको वो माफ़ नहीं करेगा क़यामत के दिन, तो किसी भी सूरत अल्लाह ताला की पकड़ से जो है आप आज़ाद नहीं हो सकते। तो इस जज्बे को जो है आपने अपने दिल में उजागर करना है, ताकि इस कुर्बानी का मकसद जो है वो सही तरह पूरा हो सके। माजी में जो कुछ हो चुका, माजी को आप सही नहीं कर सकते, माजी को आप बेहतर नहीं कर सकते, लेकिन अभी जो मुस्तकबिल में होने जा रहे हैं, आप मुस्तकबिल की चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, आप आने वाली नस्लों को बेहतर कर सकते हैं। और जैसे कि मुल्क पाकिस्तान बना ही इस्लाम के नाम के ऊपर है, तो इस हवाले से यहाँ पे हम जो मुसलमान रह रहे हैं, हम लोगों का
یہی مین کردار ہونا چاہیے کہ جو ایک حقیقی مسلمان کا ہوتا ہے، اور وہ سب سے پہلے آپ حقوق العباد کو پورا کریں۔ حقوق العباد کو پورا کر رہے ہیں تو حقوق اللہ آپ آٹومیٹکلی طور کے اوپر پورے کریں گے، اور انشاءاللہ یہی ہماری آخرت میں نجات کا سلسلہ ہے۔ اور اسی کی کوشش جو ہے ہم اس پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں، ادارہ آئینہ قسمت کے پلیٹ فارم سے، کہ ہم لوگ بھی کسی طرح کچھ پریشان حال اور ایسے لوگ جو کہ اپنی علمی بساط کے اوپر یہ نہیں جان پاتے کہ ان کے پرابلمز، ان کے مسائل کا کیا حل ہو سکتا ہے، ہم ان کو یہ پرابلمز اور مسائل کا جو حل ہے وہ کسی نہ کسی طور کے اوپر، روحانی طور کے اوپر ان کو دے سکیں، قرآن و حدیث کی روشنی میں دے سکیں۔ اور ہمارے پاس یہاں پہ پروگرام کے پہلے کالر ہیں، آیا ہم ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم، ہلو۔ اور یہ پہلی کال ہی ہماری ڈراپ ہو چکی ہے، لیکن ایسے تمام بہن بھائی جو کہ مجھے کال کر رہے ہیں، اگر آپ کی کال نہیں ملتی تو آپ نے اس بارے میں بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، آپ مجھے دوبارہ سے کال کر سکتے ہیں، اور میں یہاں پہ موجود رہوں گا رات آپ کے ساتھ 10 بجے تک۔ اور ہمارے پاس یہاں پہ ایک مزید کالر ہیں۔ السلام علیکم، مجھے آپ اپنا نام ریپیٹ کرتی ہیں؟ آپ نے کیا نام بتایا اپنا؟ ٹھیک ہے، اور آپ کا سوال کا جو جواب ہے یہی نام آپ کا لے کے دینا ہے۔ مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیں، کیا ڈیٹ آف برتھ آپ کی؟ 19 مئی، ٹھیک ہے، اور آپ کو اپنا ٹائم آف برتھ معلوم ہے؟ صبح کے۔ اور کون سے شہر کی پیدائش ہے بہن آپ کی؟ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ بالکل صحیح ہے، میں نے آپ کی ڈیٹیلز نوٹ کر لی ہیں، آپ کا کویشچن نوٹ کر لیا ہے۔ آپ پروگرام دیکھیں، میں انشاءاللہ آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ اللہ حافظ۔ السلام علیکم جی، کون سا بات کر رہے ہیں؟ مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتاتے ہیں؟ اچھا، مجھے آپ اپنا ٹائم آف برتھ بتائیں، آپ کو ٹائم آف برتھ اپنا معلوم ہے؟ اوکے، اور سٹی آف برتھ؟ مجھے آپ اپنا کویشچن بتا دیں، آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ چلو ٹھیک ہو گیا، میں آپ کو جو ہے بالکل بتاتا ہوں، آپ پروگرام دیکھیں، آپ کا نام لے کے میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ بہتر سے، اللہ حافظ جی بالکل۔ اور یہاں پہ پروگرام کے آغاز سے ہی میرے پاس بے شمار ایسے کالرز موجود ہیں جن کی کال ہماری کالز کے دوران آ رہی ہیں، اور ان کو بھی بالکل مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ مجھے دوبارہ سے کال کر سکتے ہیں، جیسے ہی میری لائن فری ہوگی میں آپ کی کال انشاءاللہ ضرور اٹینڈ کروں گا۔ اور یہاں پہ ہمارے پاس ایک مزید کالر ہیں۔ السلام علیکم، اللہ کا کرم ہے، بہن بتائیے گا کون بات کر رہی ہیں؟ مجھے آپ بتائیں آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ آپ کو اپنا ٹائم آف برتھ معلوم ہے؟ اور سٹی آف برتھ آپ کا کیا ہے؟ آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ان کی ڈیٹ آف برتھ مجھے ریپیٹ کیجیے گا۔ اوکے، ان کے بارے میں بتائیں، آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ آپ دونوں کی کیا کاسٹ ہے؟ ٹھیک ہو گیا، اور آپ کے سوال کا جو جواب ہے میں آپ ہی کا نام لے کے دوں؟ جی بہتر، ٹھیک ہو گیا، آپ پروگرام دیکھیں، میں انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، السلام علیکم جی جناب، بتائیے گا کون ہے ہمارے ساتھ؟
مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتا دیں. اور مجھے بتائیں آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ وہ تو میں دے دوں گا، لیکن مشورہ آپ کو کس چیز کے بارے میں چاہیے؟ ابھی آپ کیا کر رہے ہیں؟ چلیں بالکل صحیح ہے. میں آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا انشاءاللہ جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن بتائیے گا کون بات کر رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، اور آپ کا سوال کا جو جواب ہے وہ آپ ہی کا نام لے کے دینا ہے. مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتا دیں. اور آپ کا ٹائم آف برتھ کیا ہے؟ اوکے. اور آپ کا سٹی آف برتھ؟ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ اپنے بارے میں؟ ٹھیک ہو گیا، میں نے آپ کی ڈیٹیلز نوٹ کر لی ہیں. میں آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. اور یہ کال ہمارے پاس ڈراپ ہو چکی ہے. آئی تھنک ہمیں کوئی یو کے سے کال کر رہے ہیں بار بار، اور ان کی کال کافی دیر سے یہاں پہ ان کا نمبر بلنک ہو رہا ہے، لیکن وہ ویٹنگ میں چلی جاتی ہے. اگر آپ ہمیں سن رہے ہیں آپ مجھے دوبارہ سے ٹرائی کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ آپ کی کال ضرور اٹینڈ کروں گا. السلام علیکم. جی جناب بتائے گا کون سا بات کر رہے ہیں؟ سر مصور بات کر رہا ہوں. بولیے گا کون سا بات کر رہے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ ٹائم آف برتھ آپ کو معلوم ہے؟ ٹھیک ہے. اور آپ کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے مجھے اپنا نام بتایا تھا. 1 منٹ میں آپ کا نام لکھ لوں. بالکل صحیح ہے. میں آپ پروگرام دیکھیں، میں انشاءاللہ آپ کو آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا بتاتا ہوں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا جی. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے گا کون سا بات کر رہے ہیں؟ سر بالکل سن رہا ہوں آپ کو. مجھے آپ اپنا ڈیٹ آف برتھ بتا دیں. ڈیٹ آف برتھ بتا دیں اپنی. جی جی سن رہا ہوں. ہاں جی بالکل سن رہا ہوں. 2 دسمبر کے آگے. اور آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟ دوپہر کتنے بجے؟ اور کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ مجھے یہ بتائیں آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل صحیح ہے. میں نے آپ کا سوال نوٹ کر لیا. آپ پروگرام دیکھیں، میں انشاءاللہ آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جناب کون ہے ہمارے ساتھ؟ پورا نام مجھے اپنا ایک دفعہ دوبارہ بتائیں. محسن. ٹھیک ہے. مجھے آپ بتائیں آپ کی تاریخ پیدائش کیا ہے؟ اور آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟ اور کون سے شہر کی پیدائش ہے یہ آپ کو معلوم ہے؟ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ؟ بالکل صحیح ہے. بالکل صحیح ہے.
بالکل صحیح ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. بالکل صحیح ہے. چلے میں نے آپ کی یہ ڈیٹیلز نوٹ کر لی ہیں. میں انشاءاللہ آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بہن بتائیے گا کون ہے آپ کا نام؟ اور ان کی کیا طریقے پیدائش ہے؟ ٹھیک ہے. اور ان کا وقت پیدائش آپ کو معلوم ہے؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے ان کی؟ کیا پوچھنا آپ کو ان کے بارے میں؟ نام ان کا کیا لے لوں مجھے بتائیں تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے کہ آپ کا سوال کا جواب دیا گیا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ ان کا سوال بتا دیں. اچھا اچھا ٹھیک ہے. بالکل صحیح ہے. میں نے سوال کا نوٹ کر لیا. آپ پروگرام دیکھیں. میں انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. اور یہ کال ڈراپ ہو چکی ہے. اور میرے پاس یہاں پہ بے شمار ایسے نمبرز ہیں جن کی کال میں ابھی تک نہیں اٹینڈ کر سکا. آپ مجھے ٹرائی کر سکتے ہیں دوبارہ سے. جیسے ہی میری فون لائن فری ہوگی انشاءاللہ میں آپ کی کال ضرور اٹینڈ کروں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے گا بہن کون بات کر رہی ہیں؟ آپ کا نام مجھے صحیح طرح سمجھ نہیں آیا. آپ نے کیا بولے؟ ٹھیک ہے. اور آپ مجھے بتائیں آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟ ٹھیک ہے. کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ مجھے بتائیں آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں جی. ابھی آپ کیا کر رہی ہیں؟ چلے میں نے آپ کی ڈیٹیلز نوٹ کر لی ہیں. آپ پروگرام دیکھیں. میں انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دے دوں گا. ٹھیک ہے جی. بہتر. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. اور یہ ہماری کال ڈراپ ہو چکی ہے اور ہمارے پاس ایک UAE سے کال ہے. السلام علیکم. ہلو. جی بتائیے گا کون سا بات کر رہے ہیں؟ مجھے آپ اپنی طریقے پیدائش بتائیے گا. ٹھیک ہے. اور آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ سوال بتا دیں آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. چلیں آپ پروگرام دیکھیں. میں آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جی بہن بتائیے گا. وعلیکم السلام. بالکل صحیح ہے. مجھے پورا نام کیا آپ کا؟ ٹھیک ہے. اور ابھی آپ UK میں کس جگہ سے بات کری ہیں؟ ٹھیک ہے. اور مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ اور آپ کو اپنا وقت پیدائش معلوم ہے؟
کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے؟ اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کیا کویشچن پوچھنا چاہ رہی ہیں اپنے بارے میں؟ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے، میں آپ کی یہ ڈیٹیلز نوٹ کرنی ہے. اب آپ مجھے بتائیے گا کہ وہاں پہ یو کے میں ابھی کیا ٹائم ہوا ہے؟ پانچ بج کے 19 منٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی بھی آپ لنڈن سے، سینٹرل لنڈن سے بات کر رہی ہیں. ہلو، ٹھیک ہے، آپ سنیے، میں آپ کا نام لے کے آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن بتائیے گا کون بات کر رہی ہیں؟ اور آپ کے سوال کا جواب جو ہے یہ آپ ہی کا نام لے کے دینا ہے. مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیں اور آپ کا وقت پیدائش آپ کو معلوم ہے؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ اور کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ مجھے اپنا سوال بتا دیں. کچھ بھی شو نہیں ہوگا، اگر آپ کہیں گی تو آپ کا نام بھی شو نہیں ہوگا. آپ مجھے بتائیں سوال. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. بالکل صحیح ہے، میں نے آپ کی ڈیٹیلز نوٹ کر لی. آپ پروگرام دیکھیں، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. السلام علیکم. اور یہ کال ہمارے پاس ڈراپ ہو چکی ہے. ایسے تمام بہن بھائی جو کہ ہمیں کال کر رہے ہیں اور ابھی تک آپ کی بات مجھ سے نہیں ہوئی یا آپ کی کال ہمارے پروگرام میں نہیں ملی، تو آپ مجھے دوبارہ سے ٹرائی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میری کوشش رہے گی کہ ہم لوگ مزید 10 یا 15 منٹ تک مزید اور فون کالز ریسیو کریں. زیادہ سے زیادہ جتنی فون کالز ہم لوگ ریسیو کر سکیں انشاءاللہ میں ضرور کروں گا. اور اس کے بعد پھر ہم لوگ چلیں گے جوابات کے سلسلے کی جانب، جس طرح کہ ہمارے پروگرام کا فارمیٹ ہے. اور ہمارے پاس ایک مزید کالر ہے. السلام علیکم. جی بہن مجھے آپ اپنا نام بتائیں اور آپ کا جو نام ہے اسی نام سے آپ کو سوال کا جواب دوں. مجھے آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیں. ٹائم آف برتھ آپ کو معلوم ہے اپنا؟ کون سے شہر کی پیدائش ہے آپ کی؟ اور مجھے بتائیں آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں بہن؟ بالکل صحیح ہے. بالکل صحیح ہے، میں نے آپ کی ڈیٹیلز نوٹ کر لی، آپ کا کویشچن بھی لکھ لیا ہے اور میں آپ کا نام لے کے آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. جی بالکل ہوگا، اور ابھی لائیو بھی ہوگا انشاءاللہ، اور بعد میں اس کو یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ کر دوں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم. ہلو. اور ہماری یہ کال ڈراپ ہو چکی ہے. ویسے ایسے تمام بہن بھائی جو کہ ہمیں کال کر رہے ہیں، آپ مجھے کال کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ موجود ہوں آپ کے لیے، اور ہماری فون لائنز انشاءاللہ مزید اور 10 منٹ تک اوپن رہیں گی. اس کے بعد ہم لوگ جوابات کا سلسلہ شروع کریں گے. السلام علیکم. جی بہن بتائیے گا کون بات کر رہی ہیں؟ بہن ایکچولی میں صرف پروگرام کر رہا ہوں، میں میسیجز نہیں پڑھ رہا. مجھے آپ بتائیں، دوبارہ سے بتا دیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. آپ نے مجھے صرف ان کا ایئر آف برتھ بتایا، ان کا منتھ اور ڈیٹ آپ کو پتا ہے؟ ٹھیک ہے. اور مجھے یہ بتائیں کہ کون سے شہر کی پیدائش ہے ان کی؟ ایران، تہران میں. ٹھیک ہے. اور مجھے یہ بتائیں آپ ان کے بارے میں کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟
ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ठीक हो गया, मैंने इनका सवाल नोट कर लिया। मुझे ये बताइएगा कि आपको जो जवाब है वो इन्हीं का नाम मैं लेके दूं? ठीक हो गया, मैं आपका नाम लेके बता दूंगा, ठीक है जी। बेहतर जी, बिल्कुल, मैं इंशाल्लाह आपको देता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइएगा, कौन बात कर रहे हैं हमारे साथ? अहमद, मुझे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ बताते हैं? हाँ जी, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? मुझे आप हाँ जी, 19 ओके, और आपको अपना टाइम ऑफ बर्थ मालूम है? कौन से शहर की पैदाइश है भाई आपकी? मुझे आप अपना सवाल बताएं, आप क्या पूछना चाह रहे हैं? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ये आपने किस साल में शुरू किया था? बिल्कुल सही हो गया, मैं इंशाल्लाह आपको बता दूं, अभी आपके फाइनल ईयर का आपने नहीं इसमें पेपर्स दिए। सही, चलो ठीक है, आप प्रोग्राम देखें, मैं इंशाल्लाह आपका नाम लेके ना इसका फिर मसले का जो बेहतर हल होगा मैं आपको बताता हूँ, ठीक है जी। अल्लाह हाफ़िज़। जी, हमारे पास यहाँ पे आ चुके हैं बेशुमार सवालात, और इतने सवालात हैं कि अगर अभी से मैं इनके जवाबात शुरू करूँ तो 10 तो बड़े आराम से बच जाएंगे। लेकिन फिर होगा ये कि जब मैं फ़ोन कॉल्स नहीं रिसीव करूँगा तो प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद मुझे इतने ज़्यादा मैसेजेस आएंगे, इतनी ज़्यादा फ़ोन कॉल्स आएंगी कि आपकी कॉल नहीं मिल सकी, तो आप हमें अभी बता दें। तो इस हवाले से हम मज़ीद और 5-10 मिनट फ़ोन कॉल्स रिसीव करेंगे और उसके बाद फिर हम जवाबात की जानब चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का एहसान है, बताइएगा कौन बात कर रहे हैं हमारे साथ? मुझे आप बताएं, आपकी तरीक़े पैदाइश क्या है? 1992। और आप मुझे बताएं, आपको अपना वक्त पैदाइश मालूम है? कोई अंदाज़ा टाइम का? ठीक हो गया, और मुझे बताएं कौन से शहर की पैदाइश आपकी? बिल्कुल सही है, और मुझे ये बता दें कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं अपने बारे में? अच्छा, बिल्कुल सही हो गया, मैंने आपकी डिटेल्स नोट कर ली हैं, आपका सवाल भी नोट कर लिया। मैं इंशाल्लाह आपका नाम लेके आपको इसका जवाब देता हूँ, ठीक है जी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। और ये कॉल हमारे पास ड्रॉप हो चुकी है, बहुत देर से वेटिंग में चल रही थी, और आई थिंक ये भी कॉल हमें यूके से ही थी और कुछ डिफरेंट नंबर से थी जो मैंने ऑलरेडी पहले अटेंड किया। अगर आप प्रोग्राम सुन रहे हैं तो आप मुझे दोबारा से कॉल कर सकते हैं, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ अभी आप लोगों के फ़ोन कॉल सुनने के लिए मज़ीद और 10 मिनट, और उसके बाद फिर इंशाल्लाह हम लोग चलेंगे सवालात के जवाबात की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी बताइएगा, कौन बात कर रही है? बिल्कुल, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है, मुझे आप बताएं अपना नाम। अच्छा, मुझे आप अपना एक्चुअली ना डिटेल्स दोबारा से बता दें ताकि मैं फिर, क्योंकि अभी मेरे पास तो वो ढूंढना पड़ेगा। मुझे आप बताएं नाम अपना, आपकी डेट ऑफ बर्थ। अच्छा, 26 अगस्त।
ठीक है, और ईयर ऑफ बर्थ क्या आपका? और कराची की आपने मुझे बताया ना। अभी आप यूके में किस जगह पे, अभी यूके में कौन सी सिटी में हो? मैनचेस्टर में। ठीक है, मैंने आपका क्वेश्चन नोट कर लिया है, आप प्रोग्राम देखिएगा, मैं इंशाल्लाह आपका नाम लेके आपको इसका जवाब दे देता हूँ। बिल्कुल सही है, मैंने आपकी डिटेल्स नोट कर ली है, मैं आपका नाम लेके आपको इंशाल्लाह इसका जवाब देता हूँ। ठीक है जी, चलें, बिल्कुल सही है, मैं आपका नाम लेके आपको इसका जवाब देता हूँ। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, बताइएगा कौन सा बात कर रहे हैं? मुझे आप उनका नाम बताएं, और इसी नाम से ही जवाब दूं मैं। मुझे आप इनकी डेट ऑफ बर्थ बताएं, कौन से शहर की पैदाइश है इनकी, टाइम ऑफ बर्थ आपको मालूम है कुछ? अच्छा, अभी आपने मुझे डेरा गाजी खान बोला, ठीक हो गया। अब आप मुझे बताएं कि आप इनके बारे में क्या पूछना चाह रही हैं? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, मैंने इनका क्वेश्चन नोट कर लिया, मैं इंशाल्लाह इनका नाम लेके आपको इसका जवाब देता हूँ। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़। हेलो हेलो, और ये कॉल हमारे पास ड्रॉप हो चुकी है, लेकिन एक और कॉल मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं? मुझे आप बताएं अपनी डेट ऑफ बर्थ, मुझे आप उनका नाम बताएं, और इनकी क्या तरीके पैदाइश है? चार अप्रैल। और टाइम ऑफ बर्थ, ठीक है, आप इनका टाइम ऑफ बर्थ आपको मालूम है? और कौन से शहर की पैदाइश है इनकी? इनके बारे में क्या पूछना चाह रहे हैं आप बताएं। बिल्कुल सही है, ठीक हो गया, मैंने इनकी डिटेल्स नोट कर ली हैं, मैं इंशाल्लाह इनका नाम लेके आपको बताता हूँ। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, बहन बताएगा, मुझे आप बताएं अपना नाम, ठीक है, और उनकी डेट ऑफ बर्थ, अक्टूबर की कौन सी डेट है, और इनका टाइम ऑफ बर्थ आपको मालूम है? और कौन से शहर की पैदाइश है इनकी? और जिनके साथ पूछना चाह रही हैं मुझे आप उनका बताएं। ठीक हो गया, और इनका जो है मुझे डेट ऑफ बर्थ बताएं, और इनका शहर पैदाइश का, और इनका टाइम ऑफ बर्थ मालूम है या नहीं आपको? दूसरा मुझे ये बताएं कि जो है आपको इस सवाल का जवाब मैं किस नाम से दूं? बिल्कुल सही, आप प्रोग्राम देखें, मैं इंशाल्लाह आपको इसका जवाब देता हूँ। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।
जी व्यूअर्स, और अब हमारे पास बेशुमार कॉल्स, बल्कि कॉल्स क्या, मेरे पास बेशुमार डाटा मौजूद है और आई थिंक इट्स मोर देन लाइक 25, और ये तमाम जवाबात मुझे देने हैं रात 10 बजे से पहले पहले। और इंशाल्लाह हम लोग जवाबात का सिलसिला स्टार्ट करें। इससे पहले हमारे पास यहाँ पे एक कॉल है और आई थिंक ये कोई यूरोप साइड की कॉल है। इसको लास्ट कॉल लेते हैं और उसके बाद जवाबात की तरफ पढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी बताइएगा बहन, कौन बात कर रही हैं? ठीक है, अच्छा मुझे आप ये बता दें कि आप सवाल का जवाब किस नाम से सुनेंगी? मिसेस, बिल्कुल सही है। और अब आप मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ बताएं। और आपको अपना टाइम ऑफ बर्थ मालूम है? ये सुबह का है, ठीक है। और मुझे ये बताएं कि कौन से शहर, कौन से? लाहौर में। और क्या पूछना चाह रही हैं आप? बिल्कुल सही है। बिल्कुल सही है। आप मुझे ये बताएं कि अभी अभी आप कहाँ से बात कर रही हैं? नॉर्वे से बात कर रही हैं, ठीक है। आप प्रोग्राम देखें, मैं इंशाल्लाह आपको इसका जवाब देता हूँ, ठीक है जी। बेहतर, अल्लाह हाफ़िज़। जी बिल्कुल, और जैसे कि मैंने आपको बोला था कि ये हमारे प्रोग्राम की लास्ट कॉल होगी और इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे अपने प्रोग्राम में जवाबात की जानिब। और इससे पहले कि मैं जवाबात की जानिब बनूं, मुझे अपनी कॉल्स को थोड़ा सा साइलेंट करना पड़ेगा ताकि मैं प्रॉपर्ली जो है कंसंट्रेशन के साथ आपके तमाम तर जवाबात जो हैं वो दे सकूं। और यहाँ पे हम थोड़ा सा नशीद जो हमारी बैकग्राउंड में चल रही हैं इसको भी थोड़ा सा कम करते हैं। जी बिल्कुल, और जवाबात का सिलसिला शुरू करें। और इससे पहले कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि आलमुल गैब ये अल्लाह ताला की ज़ात है। 100% जो है ये सिर्फ रब ताला की ज़ात को पता है। ये जो इल्म हमें थोड़ा सा अल्लाह ताला ने अता किया है, और बेशक ये तमाम सितारे और इस जहां का खालिक उसी की ज़ात है। और उसी के दिए गए थोड़े से इल्म से हम लोग कोशिश करते हैं कि आप लोगों की कुछ रहनुमाई जो है वो कर सकें जो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है। और ये इदारा आईना किस्मत के प्लेटफॉर्म से ये चीज़ जारी और सारी है, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि बशर्ते ज़िंदगी इसको हम लोग जो है इस सिलसिले को जारी रखें। तमाम ऐसे उन बहन भाइयों के लिए जो कि हमारे ऑफिस नहीं आ सकते, या जो लोग फ़ीस अफोर्ड नहीं करते किसी भी एस्ट्रोलॉजर की, या फिर वो डरते हैं कि शायद वो किसी ऐसे एस्ट्रोलॉजर के पास ना चले जाएं जो उनको मिसगाइड कर दे या उनको खामखा डरा कर कुछ और जो है शकूक व शुबहात में डाल दे। तो ये प्लेटफॉर्म हम लोगों ने यहाँ से स्टार्ट किया, और ना सिर्फ ये प्लेटफॉर्म हमने अभी स्टार्ट किया है क्योंकि ये ज़माना सोशल मीडिया का तो अभी से स्टार्ट हुआ है, लेकिन हमारा ये चीज़ जो है बहुत अरसे से हमारा जो मैगज़ीन आता है आईना किस्मत उसमें भी चल रही है, और जो ज़ंजानी जंतरी हमारी आती है उसमें भी चल रही है। और ना सिर्फ ज़ंजानी जंतरी में बल्कि 12 इमामिया जंतरी और अल बिरूनी तकवीम में भी ये सिलसिला जारी है कि ऐसे तमाम बहन भाई जो कि फ़ीस अफोर्ड नहीं करते वो सिंपली हमारा एक मैगज़ीन या जंतरी परचेज़ करें और उसमें दिए गए एक कूपन को फिल करके आप हमारे एड्रेस पे भिजवाएं बाय पोस्ट। लेकिन ये एक थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर हो जाता है, हर बंदा जानना चाहता है फौरी तौर के ऊपर अपने मसले का हल, और वो ऐसा हल जो कि उसको फ़ायदा भी पहुँचाए। तो इसी सोच को हम लोगों ने मद्देनज़र रखते हुए इस चीज़ को जारी किया। तो हम लोग यहाँ पे सवालात के जवाबात को शुरू करते हैं। और इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि आलिमुल गैब अल्लाह ताला की ज़ात है। इल्मी हवाले से जो भी सवालात के जवाबात दिए जाएंगे और जो चीज़ हमें नज़र आएगी उसका बेहतर हम लोग कुरान और सुन्नत की रोशनी में और जो भी वज़ाइफ की सूरत में आपको इसका हल नज़र आएगा वो इंशाल्लाह ज़रूर बताएंगे। तो हमारे पास यहाँ पे प्रोग्राम का जो सबसे पहला सवाल हमारे पास आज रिसीव हुआ था वो हमें कॉल आई थी सऊदीया से, और ये सवाल हमसे पूछा गया था। उन्होंने अपना नाम जो है वो ना बताने का बोला था, और नाम का जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट है वो उन्होंने बोला था कि अल्फ़ाबेट ए बता दिया जाए।
اور انہوں نے کچھ اپنے اقامہ کی رینیویشن کے لیے سوال کیا تھا. تو اس میں ایسا ہے کہ آپ کا جو ذائچہ ہے اس میں ابھی وقتی طور کے اوپر پریشانی جو ہے یہ نظر آتی ہے. اس کا حل جا کے آپ کو ملے گا اکتوبر 2018 کے بعد. لیکن ابھی جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کا اقامہ بھی ایکسپائر ہو چکا ہے اور مزید جو ہے اس کی رینویشن نہیں ہو رہی اور اس حوالے سے آپ کو بہت زیادہ پرابلمس ہیں, تو اس میں آپ کر یہ سکتے ہیں کہ آپ جو ہیں 5ویں کلمے کی جو پہلی آیت ہے استغفار کی, یہ پڑھنا شروع کریں روزانہ 313 مرتبہ اب بالآخر کسی بھی درود شریف کے ساتھ. اور اس کے علاوہ ساتھ ساتھ آپ ایک صدقہ ڈالنا شروع کریں اگر آسانی سے آپ وہاں پہ ڈال سکیں, اور وہ یہ ہے کہ آپ مچھلیوں کو خوراک ڈالنا شروع کریں. یہ صدقہ جب آپ ڈالنا شروع کریں گے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ودن 1 اور 2 ویک آپ دوبارہ سے اگر اپلائی کرتے ہیں اور آپ اپنے کفیل سے رابطہ کرتے ہیں تو آپ کے اقامہ جو ہے اس کی دوبارہ سے رینویشن انشاءاللہ ضرور ہو جائے گی. اس کے بعد ہمارے پاس پروگرام کے جو سیکنڈ کالر تھے ہمارے پاس, وہ بھی ہمارے پاس سعودیہ سے ہماری ایک بہن تھی, اور انہوں نے اپنا نام بھی نہ بتانے کا بولا تھا, اور انہوں نے بولا تھا کہ ان کا نام جو ہے وہ الفابیٹ وائی بتا دیا جائے. وائی کے حوالے سے مینلی ان کا سوال تھا, اور انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ آیا ان کا بیرون ملک سفر کب ہو سکے گا, اور دوسرا مینلی ان کا سوال تھا کہ ان کی زندگی میں جو پریشانیاں چل رہی ہیں اس کا خاتمہ کب تک ممکن ہوگا. تو بہن ایسا ہے کہ آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں یہ ابھی سے نہیں, یہ گزشتہ کوئی 5.5 ایئر سے چل رہی ہیں. پچھلے 5.5 سال سے آپ یہ پریشانیاں دیکھ رہی ہیں, اور اس کا خاتمہ مکمل طور کے اوپر آپ کی جو زندگی میں ہوتا ہوا نظر آتا ہے ان پریشانیوں کا, یہ آئے گا فروری 2020 کے بعد سے. فروری 2020 تک کا آپ کا جو معاملات زندگی ہیں یہ بہت زیادہ احتیاط والے ہیں. ان میں پرابلمز, مسئلے مسائل, خام خواہ کی رکاوٹ, ذہنی طور پر ڈپریشن, صحت کے مسئلے, اور ہر کام میں چاہے وہ گھر کے ہوں, جاب کے ہوں, اسٹڈیز کے ہوں, شادی کے ہوں, جو بھی مسئلے مسائل ہوں, آپ کو ہر کام میں جو ہے پرابلمز, کوئی نہ کوئی مسئلہ جو ہے وہ درپیش رہتا ہے. تو اس کے حل کے لیے آپ یہ کر سکتی ہیں کہ آپ 2 نوافل حاجت کے ڈیلی ادا کرنا شروع کریں, اور اس میں نیت یہ کریں کہ جو آپ نوافل ادا کر رہی ہیں اس کا ثواب ہدیہ کر رہی ہیں کل انبیاء کو, تمام انبیاء کو اس کا ثواب ہدیہ کرنے کے بعد آپ اپنے تمام تر مقاصد کے لیے دعا کرنا شروع کریں. اور اس کے علاوہ آپ ایک صدقہ جو ہے وہ دینا شروع کریں, اور وہ صدقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کالے رنگ کا صدقہ دینا ہے, چاہے وہ کالے ماش ہوں, کالے تل ہوں, آپ کو جو آسانی سے وہاں پہ مل جائے, جو آپ کیڑے مکوڑوں کو, پرندوں کو ڈال سکیں, کبوتروں کو, آپ یہ ڈال سکتی ہیں. اس کے علاوہ اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے آپ نے بنوا کے پہننا ہے زرد پکھراج, یلو ٹوپیز آپ نے بنوا کے پہننا ہے. اور ایک اور چیز میں آپ کو آپ کے ذائچے میں بتاتا چلا جاؤں کہ ابھی آپ کی ایج نہیں ہے شادی کی, لیکن جب بھی آپ کے لیے کوئی رشتہ آئے گا آپ نے نیک وقت نکاح کا تعین ضرور کروانا ہے, ادروائز آپ کی ازدواجی زندگی جو ہے اس میں کوئی نہ کوئی پرابلمز رہ سکتی ہیں. اس کے بعد ہمارے پروگرام کی نیکسٹ کالر ہماری ایک بہن جن کے ہمیں کال آئی, ان کا نام تھا انیکا اسد. انیکا اسد صاحبہ کی ہمیں کال آئی تھی, اور مینلی انہوں نے سوال کیا تھا اپنی شادی کے حوالے سے. تو بہن ایسا ہے کہ آپ کی شادی کے لیے جو اچھا وقت آپ کی زندگی میں آئے گا وہ جا کے آتا ہوا نظر آتا ہے 2019 نومبر کے بعد سے. نومبر 2019 سے لے کے 2020 کا پورا سال یہ آپ کی شادی کے لیے اچھا اور مبارک سال ہے. اور ابھی تک آپ کی ایج کیونکہ کافی ہو چکی ہے, اور آپ کی شادی میں جو مسئلہ اور رکاوٹ تھا وہ بیسکلی ایک ستارہ مریخ کی خراب نظر, جس کو ہم لوگ مانگلک بولتے ہیں, اس کی وجہ سے تھا. اور اس کے لیے اگر آپ ابھی کچھ ریمیڈیز کرنا چاہیں کہ جا کے بجائے کہ نومبر 2019 کے بعد سے کوئی رشتے وغیرہ آنے شروع ہوئیں, اگر آپ جلد چاہتی ہیں کہ کوئی جلد بہتری ہو جائے, تو اس کے لیے اپنے ہاتھ میں آپ 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے فیروزے کی انگوٹھی بنوا کے پہنیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سورہ طٰہٰ جو ہے اس کی تلاوت ہفتے میں کم سے کم 1 دفعہ ضرور کر کے اس کا دم شدہ پانی بھی پئیں, اور اس کی تلاوت کے بعد اپنی نصیب کشائی کے لیے آپ دعا بھی کر سکتی ہیں. اس کے بعد ہمارے پروگرام میں جو نیکسٹ کالر تھے ہمارے بھائی جن کا ہمیں کال آئی, ان کا نام تھا فہد. فہد صاحب کی ہمیں کال آئی تھی, اور فہد صاحب جو ہیں انہوں نے مینلی ہم سے سوال کیا تھا اپنے کچھ فائنینشلی طور کے اوپر پوزیشن کا, کہ مالی حالات جو ہیں ان کی یہ اگست کے مہینے میں کیسی رہیں گی. تو فہد صاحب ایسا ہے کہ ابھی جو وقتی طور کے اوپر آپ کی یہ پوزیشن چل رہی ہے, ایک تو گزشتہ پچھلے مہینے سے آپ کا آمدن اور پیسے کا جو ستارہ ہے یہ جا کے خرچ کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے, جس کی وجہ سے پیسے آ نہیں رہے, الٹا آپ کے جا رہے ہیں, اور وہ بھی اس طرح جا رہے ہیں
कि जो आपके प्लानिंग में नहीं है, कुछ अनशेड्यूल अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस जो हैं वो आपको फेस करने पड़ रहे हैं। और इसके अलावा आपका जो ज़हन का मालिक प्लैनेट है वो भी जो है बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी का शिकार है, जिसकी वजह से आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा हसास और आप ज़हनी तौर के ऊपर डिप्रेशन से गुज़र रहे हैं। लेकिन इसका हल इंशाल्लाह 2 सितंबर 2018 इसी साल इंशाल्लाह अब से कोई 20 दिन के बाद यानी कि 2 सितंबर के बाद से मामला जो है बेहतर होने शुरू हो जाएंगे। और इसके लिए आप एक काम करें, अपने हाथ में 2 नवाफिल शुक्राने के अदा करके आप ज़मुर्द या सब्ज़ अकीक दोनों में से कोई एक स्टोन जो है ये आप ज़रूर बनवा के पहने। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर हमारी बहन, जिनकी हमें कॉल आई और इन्होंने अपना नाम ना बताने का बोला था। इसकी जगह इन्होंने हमें नाम बताया था दुआ के नाम से इन्होंने बोला था कि इनके सवाल का जवाब दे दिया जाए। और उनका बेसिकली जो सवाल था इसके लिए बहन ऐसा है कि क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी पहले भी ये चीज़ बता चुका हूँ कि आप अगर घर में अपनी शादी के हवाले से बात करना चाह रहे हैं तो आपके ज़ाइचे में अच्छी पोजीशन चल रही है, आप ज़रूर बात करें। और इसके लिए थोड़ा सा आप रुक जाएं। मैंने आपको पहले डेट दी थी कि आप 15 अगस्त तक रुक जाएं, अब मैं इसमें थोड़ी सी एक्सटेंड कर रहा हूँ कि आप 1 सितंबर तक रुक जाएं। 1 सितंबर के बाद जो है चीज़ें इंशाल्लाह ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। और आप सितंबर के महीने में अगर बात करते हैं तो इंशाल्लाह कोई ना कोई अच्छा हल, और ये जो आपका मसला है कास्ट का, इसके होने के बावजूद कोई ना कोई अच्छी सूरत इंशाल्लाह ज़रूर निकलेगी। घर वाले आपकी बात को समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे और फ्यूचर में ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आती कि अगर आपका ये रिश्ता हो जाता है तो बाद में जाके ये चीज़ आपके लिए कोई प्रॉब्लमेटिक साबित हो। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में हमारे एक भाई जिनकी कॉल आई हमें, उनका नाम था आसिम मुर्तज़ा। आसिम मुर्तज़ा साहब की कॉल आई थी और आसिम मुर्तज़ा साहब जो हैं इन्होंने हमसे सवाल किया था और इन्होंने हमसे पूछा था कि इनको कोई रूहानी तौर के ऊपर मशवरा दे दिया जाए इनके कारोबारी हालात के लिए। तो आसिम साहब ऐसा है कि अभी वक्ती तौर के ऊपर, क्योंकि आपका जो जहन का घर है इसमें खामखा का गुस्सा, जल्दबाजी, ये चीज़ अभी चल रही है और आज स्पेशली आपकी बात दूसरों को समझ नहीं आ रही और आप दूसरों की बात को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे। ये आपका कुछ जो है टाइम पीरियड चल रहा है और ये चलेगा इंशाल्लाह ये पूरा अगस्त का महीना, और इसके बाद से 15 सितंबर के बाद से चीज़ें इंशाल्लाह ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। और इसके लिए आपको चाहिए कि आप मुस्तकिल मिजाजी से और सब्र और तहम्मुल से काम लें। यही सबसे बेहतर एक मशवरा है आपके ज़ाइचे में कि जल्दबाजी नहीं करें, मुस्तकिल मिजाज रहें और जो चीज़ आप दूसरों को समझाना चाह रहे हैं अगर वो अंडरस्टैंड नहीं कर रहे तो उस पे आपने हाइपर बिल्कुल नहीं होना है, आपने बहुत ज़्यादा कूल माइंड रहना है। इंशाल्लाह चीज़ें जो हैं सितंबर के महीने में आपके फेवर में होनी शुरू हो जाएंगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर हमारी बहन जिनके में कॉल आई, उनका नाम था सरवत साहिबा की हमें कॉल आई थी। और सरवत साहिबा जो हैं इन्होंने पूछा था अपनी शादी के हवाले से। तो बहन ऐसा है कि आपकी शादी के हवाले से जो आपके ज़ाइचे में पोजीशन है ये बेसिकली आपके ज़ाइचे में चल रही है मांगलिक वाली, मंगल योग वाली, और अभी आपकी एज इतनी नहीं हुई कि इसकी नहुसत जो है वो ख़त्म हो जाए। लेकिन फिर भी अगर आप कोशिश करें तो अच्छे रिश्ते ज़रूर आ सकते हैं। और अगर आपके अच्छे रिश्ते आते हैं और कुछ शादी की डेट फाइनल होती है तो आपने उसके लिए निकाह का अच्छा टाइम ज़रूर निकलवाना है, नेक वक्त का तयन ज़रूर करवाना है। और इसके लिए आप कर ये सकती हैं कि आप अपने हाथ में 2 नवाफिल शुक्राने के अदा करके एक तो बनवा के पहन सकती हैं मोती या दुर्रे नजफ की रिंग, ये आप बनवा के पहन सकती हैं। और इसके साथ साथ आपने एवरी ट्यूसडे, हर मंगल वाले दिन हस्बे तौफीक सदका देना है गोश्त का, कलेजी पिपरे का, या अगर आप वो अफोर्ड नहीं करती तो आप छीछड़े भी लेके दे सकती हैं। और ये हस्बे मिकदार जितना आप आसानी से ले सकें ये आप लेके दे सकते हैं। अगर आपको मंगल वाले दिन ना मिले तो आप एक दिन पहले से लेकर रख के ट्यूसडे वाले दिन सुबह मॉर्निंग में ये सदका देना शुरू करें। और इसके साथ 2 नवाफिल आप हाजत के अदा करें और उसमें नियत ये करें कि ये जो नवाफिल आप अदा कर रही हैं इसका सवाब हदिया कर रही हैं खातून जन्नत बीबी फातिमा ज़हरा अस्सलाम अलैकुम, और उनके वसीले से आप अपने मकासद के लिए, इस मकसद के लिए स्पेशली दुआ करें। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसी साल अक्टूबर के बाद से आपको मतवक्का तौर के ऊपर कोई ना कोई अच्छी नसीब कुशाई के हवाले से ज़रूर तब्दीली देखने को मिलेगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में जो नेक्स्ट कॉलर थे हमारे भाई जिनकी हमें कॉल आई, इनका नाम था मोहम्मद उस्मान कादरी। मोहम्मद उस्मान कादरी साहब की हमें कॉल आई थी और इन्होंने मेनली हमसे सवाल किया था कि ये कुछ वीज़ा वगैरह का काम करते हैं
اور ویزے وغیرہ کے کام کے حوالے سے آیا جو ہے ان کے لیے چیزیں کب تک بہتر ہوں گی، اگست کا مہینہ ان کے لیے کیسا گزرے گا. تو بیسکلی ایسا ہے عثمان قادری صاحب، ابھی وقتی طور کے پر جو آپ کا دور چل رہا ہے زندگی کا، یہ صرف ابھی وقتی طور کے پر کچھ چھوٹی چھوٹی پریشانیاں ہیں جو آپ کو انشاءاللہ 10 سپتمبر کے بعد سے چیزیں ٹھیک ہونی شروع ہو جائیں گی. اصل آپ کا جو پلاننگ کا ٹائم ہے نا، یہ آپ کا پلاننگ کا ٹائم چل رہا ہے اپنے آنے والے فیوچر کے کم سے کم بھی 10 سالوں کا، کیونکہ آپ کے ذائچے میں فروری 2020 کے بعد سٹارٹ ہوگا آپ کے ذائچے میں نحوست زحل کا دور، اور وہ رہے گا پھر کم سے کم بھی آپ کی زندگی میں 7.5 سال، جس کی وجہ سے آپ کو پریشانیاں مالی طور کے اوپر، اور نہ صرف مالی طور کے اوپر بلکہ آپ کو فیملی میٹرز، دوست احباب کے حوالے سے معاملات، آپ کی خواہشات میں تاخیر ہونا، یہ ساری چیزیں آپ کو رہ سکتی ہیں. تو ابھی سے آپ نے پلاننگ کرنی ہے اپنے آنے والے دور کی. اور آئی تھنک میں نے آپ کو ایک صدقہ بھی شاید پہلے بتایا تھا کہ آپ اس دور میں یہ صدقہ بھی دے سکتے ہیں. مزید اگر آپ پسند کریں تو اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے فیروزے کی انگوٹھی بھی پہن سکتے ہیں آپ. اس کے علاوہ آپ اپنے ہاتھ میں مرجان بھی پہن سکتے ہیں. مرجان پہننے تو وہ زیادہ بہتر ہے، اس کا سورہ رحمان میں بھی ذکر ہے. یہ پہنتے ہیں تو یہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ اچھا اور فائدہ مند رہے گا. اس کے بعد ہمارے پروگرام میں نیکسٹ کالر ہمارے بھائی جن کی ہمیں کال ہے، ان کا نام تھا محمد ذیشان. محمد ذیشان صاحب جو ہیں ان کی ہمیں کال آئی تھی، اور محمد ذیشان صاحب جو ہیں ان کا سوال تھا کہ ان کی مالی حالات جو ہے یہ کب تک بہتر ہوں گی. مشکلات ان کی زندگی میں چل رہی ہیں، اور ذیشان صاحب مشکلات تو بالکل رہیں گی، کیونکہ آپ کے ذائچے میں گزشتہ 5.5 سال سے چل رہی ہے ساڑھ ستی. اور ساڑھ ستی کے بارے میں آپ نے شاید کسی نہ کسی اسٹرالوجر سے سنا ہو، اور میرے بھی کئی ایک پروگرامز میں جو ہے میں یہ بتاتا رہتا ہوں. تو اس کے حوالے سے آپ کر یہ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے تو آپ ستارہ زحل کا صدقہ دے سکتے ہیں، جو کہ ہفتے والے دن ہوتا ہے، اور کوئی بھی کالے رنگ کی چیز کا آپ دے سکتے ہیں اس میں صدقہ. آپ کھجوریں لے کے تقسیم کر سکتے ہیں مسجد میں. آپ کالے تل جو ہیں یہ کیڑے مکوڑوں کو، حشرات الرج کو ڈال سکتے ہیں قبرستان میں جا کے یا کسی بھی جگہ کے اوپر. اور اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ ناد علی کی جو دعا ہے، ناد علی صغیر، یہ آپ 110 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے روزانہ پینا شروع کریں تو انشاءاللہ آپ میں ہمت، حوصلہ، تقویت جو ہے یہ بڑھ جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے آپ بنوا کے پہنے مرجان کی رنگ، ریڈ کورل، یہ آپ بنوا کے پہنے، کیونکہ آپ کے ذائچے میں پیدائشی طور کے اوپر بھی مالی لحاظ سے چیزیں کمزور ہیں، اور اوورال ویسے بھی ابھی وقتی لحاظ سے تو بالکل ہی حالات جو ہیں ان میں پریشانیاں چل رہی ہیں. تو یہ چیز 2 دن ریمیڈیز جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ کریں، انشاءاللہ اس سے چیزیں جو ہیں کافی حد تک بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی. اس کے بعد ہمارے پروگرام میں ہمارے بھائی جن کا ہمیں کال ہے، ان کا نام تھا محسن علی خان. محسن علی خان صاحب کی ہمیں کال آئی تھی اور انہوں نے پوچھا تھا اپنی پروموشن کے حوالے سے. تو محسن علی خان صاحب، آپ کے ذائچے میں جو ابھی کا ٹائم چل رہا ہے، انشاءاللہ امید ہے کہ اسی سال اکتوبر کے مہینے کے بعد سے اور اگلا پورا سال 2019 یہ آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے. اس میں آپ کی پروموشن بھی ہو جائے گی، اور وقتی طور کے اوپر آپ کو جو پریشانیاں اور ماضی میں جو چیزیں آپ کو فیس کرنی پڑی ہیں وہ شاید میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہو کہ آپ کے ذائچے میں نحوست سیارگان کے سبب تھی، اور یہ دور آپ کی زندگی میں جا کے ختم ہوگا 2020 کے شروع میں. تو پروموشن کا جو مسئلہ یہ تو انشاءاللہ آپ کا 2019 میں حل ہو جائے گا، لیکن اس کے باوجود چیزیں جو ہیں آپ کو تھوڑا سا احتیاط والی رکھنی پڑیں گی، اسپیشلی پیسے کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، اور جو بھی آپ فیصلہ کر رہے ہیں اس میں بغیر مشاورت آپ نے کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا. اس کے بعد ہمارے پروگرام میں نیکسٹ کالر جن کی ہمیں کال آئی، انہوں نے اپنا نام نہ بتانے کا بولا تھا، اور انہوں نے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھا تھا، اور ان کا نام کا فرسٹ الفابیٹ جو انہوں نے بولا تھا وہ تھا زیڈ، الفابیٹ زیڈ یعنی کہ زی. اور اس کے بارے میں انہوں نے پوچھا تھا کہ ان کا سوال کا جواب دے دیا جائے. اور اسپیشلی ایسا ہے کہ ابھی جو وقتی طور کے اوپر بیٹے کے ذائچے میں پریشانی اور پرابلم چل رہی ہیں یہ ابھی ان کے کام کے حوالے سے رہیں گی، یہ جا کے چیزیں ٹھیک ہونی شروع ہوں گی 2019 کے آخر میں. تو ابھی ان کی زندگی میں یہ تھوڑا سا پریشانیوں والا دور ہے، اور اس کے لیے جو میں نے آپ کو پہلے سے ریمیڈیز بتائی ہیں، کیونکہ یہ ذائچہ میری نظر سے پہلے بھی گزرا ہے، تو آپ وہی ریمیڈیز کریں جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. اور انشاءاللہ ان کا جو مستقبل ہے یو اے ای میں آپ سیٹلمنٹ کے حوالے سے کہہ رہی ہیں، تو صرف یہ ایک پریشان کن دور ہے، اس کے بعد چیزیں انشاءاللہ ٹھیک ہونی شروع ہو جائیں گی. ان کو بولیں کہ اپنے مزاج میں تھوڑی سی نرمی لے کے آئیں،
थोड़ा सा सब्र व तहम्मुल से काम लें और चीज़ों को दरगुजर करना सीखें, क्योंकि इनका मिजाज जो है उसमें गुस्सा बहुत है और इसमें जल्दबाजी बहुत है। तहम्मुल मिजाज रहें, कूल माइंड रहेंगे तो आधे मसले इनके वैसे ही हल हो जाएंगे। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर हमारी बहन जिनकी हमें कॉल है, इनका नाम था सुमेरा फिरदौस। सुमेरा फिरदौस साहिबा की हमें कॉल आई थी और सुमेरा फिरदौस साहिबा जो है इन्होंने हमसे पूछा था मेनली कि इनके लिए कौन सा कारोबार अच्छा रहेगा। तो सुमेरा फिरदौस साहिबा, ऐसा है कि आप कोई भी अगर काम करना चाहें तो आपका जो मिजाज है, मिजाज आपका ऐसा है कि अगर आप गोल्ड का काम करें तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल रह सकता है। आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग कर सकती हैं, क्योंकि आपके इस दायचे में वीनस की भी अच्छी पोजीशन है और आप कोई भी क्रिएटिविटी का काम कर सकती हैं। और स्पेशली इसमें अगर आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग का काम करना शुरू करें या ख़ुद से अपना कोई ब्रांड लॉन्च कर दें, ज्वेलरी डिज़ाइन करके आप सेल करना शुरू करें, तो इसमें आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कामयाबी मिल सकती है। इसके अलावा ये काम अगर आप शुरू करेंगे तो अभी नहीं इसको कीजिएगा, इसको आप जाके कीजिएगा कुछ 15 सितंबर के बाद। अभी से आप इसके ऊपर वर्किंग कर सकती हैं और इसको प्लान कर सकती हैं। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर हमारे भाई जिनके में कॉल है, उनका नाम था मोहसिन अब्बास। मोहसिन अब्बास साहब की कॉल थी और इनकी कॉल आई थी हमें यूएई से। यूएई से इन्होंने हमें कॉल की थी और इन्होंने पूछा था अपनी कुछ बीमारी के बारे में। इनको सीने में कुछ पेन की शिकायत थी और मेडिकली तौर के ऊपर ये सारी ट्रीटमेंट्स अपनी करवा चुके थे। और मोहसिन साहब, मुझे यकीन है कि ये जो बीमारियां आपको अभी फेस करनी पड़ रही हैं, ये गुज़श्ता कोई नवंबर 2017 के बाद से ये दौर शुरू होगा और ये नवंबर 2017 के बाद से आपकी तबीयत में बीमारी के हवाले से चीज़ें जो हैं ये ख़राब रहती हुई नज़र आती हैं और इसके लिए बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। आपको किसी भी किस्म की मेडिकली तौर के ऊपर कोताही करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मेडिकली तौर के ऊपर ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। इसके साथ साथ आप एक सदका जो है वो अपना देना शुरू करें, और वो सदका ये है कि आपने जुमेरात वाले दिन कोई भी ज़र्द रंग की चीज़ लेके, जैसे कि ज़र्द दाल होती है या ज़र्दा होता है, अगर आप वहाँ पे आसानी से कर सकें, या कोई भी येलो कलर की चीज़ जैसे कि जिसमें लड्डू आ जाता है मिठाई में, और ये चीज़ जो है आप किसी को दावत की नीयत से भी दे सकते हैं। और अगर आप दाल लेके किसी कबूतरों को, परिंदों को डाल रहे हैं तो वो ज़्यादा अच्छी बात है। इसके अलावा अपने हाथ में आप 2 नवाफिल शुक्राने के अदा करके जर्द पुखराज बनवा के पहने, येलो टोपैज ये पहने, या फिर आप मोती बनवा के पहने। दोनों में से कोई एक पत्थर पहनने से भी इंशाल्लाह आपकी सेहत के हवाले से चीज़ें बेहतर होनी शुरू होंगी। और इसके अलावा साथ साथ आप करें ये कि आप 5वें कलमे की जो पहली आयत है इस्तग़फ़ार की, ये आप रोज़ाना 313 मरतबा पढ़ना शुरू करें और अब बिलाखिर 11 दफ़ा किसी भी दुरूद शरीफ के साथ ये पढ़ना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि 1-2 हफ़्ते जब आप ये अमल करेंगे तो आपकी चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छी और बेहतर होनी शुरू हो जाएगी और सेहत का आपका मसला काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। लेकिन आपको जो काम और कारोबार के हवाले से मसाइल हैं, उसके लिए आपने अपने जहन से कोई भी फ़ैसला नहीं करना। दूसरे फ़र्द से जो आपके साथ मुखलिस है, आपका दोस्त है, उससे मशवरे के बगैर आपने कोई भी इकदाम जो है अपनी लाइफ में नहीं करने, अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में जो नेक्स्ट कॉलर थी हमारी बहन जिनके में यूके से कॉल आई थी, उनका नाम था साइमा नरगिस। साइमा नरगिस साहिबा की कॉल आई थी और उन्होंने कुछ अपने वीज़े के बारे में हमसे सवाल किया था। तो साइमा साहिबा, ऐसा है कि अभी आपके जायचे में अच्छा दौर चल रहा है। अभी आप पिछले 7 सालों से जो इंतज़ार कर रही हैं, इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसी साल या तो अक्टूबर से पहले या अक्टूबर के बाद, क्योंकि अक्टूबर का टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है कि आपको अपने वीज़े का जो हसूल है उसका एक मुस्बत जवाब जो है वो आपकी फ़ेवर में और आपके हक़ में आ जाए। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये इसी साल मतवक्का तौर के ऊपर आपकी ये ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर हमारी एक बहन जिनकी हमें कॉल है, उनका नाम था किरण साहिबा की हमें कॉल आई थी और उन्होंने पूछा था अपनी सेहत के हवाले से, अपनी बीमारी के हवाले से। किरण साहिबा, ऐसा है कि अभी वक्ती तौर के ऊपर जो पोजीशन है आपका, बेसिकली सेहत जिस्मानी का मालिक जो सितारा है वो भी ख़राब और कमज़ोर चल रहा है, और इसके अलावा आपका ख़ुद एतमादी के घर में ग्रहण भी लगा। उसके बाद यहाँ पे भी राहु केतु की ख़राब पोजीशन चल रही है, जिसकी वजह से वक्ती तौर के ऊपर आपकी पोजीशन बहुत ज़्यादा कोई ना किसी बीमारी की तरफ रहती है। और इसके हवाले से आपको करना ये चाहिए कि आप हर जुमे वाले दिन, एवरी फ्राइडे, आप किसी भी दरबार के ऊपर, किसी भी जो आपके घर के करीब कोई मज़ार शरीफ है, वहाँ पे आप 2 प्याले मिट्टी नमक के
2 مٹی کے پیالوں میں نمک جو ہے وہ آپ لے کے وہاں پہ اس نیت سے رکھیں کہ یہاں پہ جو زائرین آتے ہیں ان کی آپ دعوت کر رہی ہیں اور یہ ایک روحانی طور کے پر شفا ہے، یہ آپ کرنا شروع کریں گی تو انشاءاللہ آپ کو خود سے فیل ہوگا کہ آپ کی بیماری جو ہے اس کا جو طوالت ہے نہ صرف یہ ختم ہو گئی ہے بلکہ آپ کی بیماری جو ہے اس کی اصل وجہ بھی ختم ہو چکی ہوگی۔ اس کے بعد ہمارے پروگرام میں نیکسٹ کالر ہماری ایک بہن جن کے میں کال آئی، ان کا نام تھا عائشہ۔ عائشہ صاحبہ کی کال آئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مسئلہ، رکاوٹ، پریشانی رہتی ہے۔ ایسا ہے کہ ابھی وقتی طور کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو آپ کا ایک تو فائنینشلی طور کے اوپر پلانٹ کمزور چل رہا ہے پچھلے سال سے، اس کے بعد آپ کا کانفیڈنس لیول کا، خود اعتمادی کا پلانٹ جو ہے یہ کمزور چل رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ بہت جلد ہمت ہار جاتی ہیں، چیزیں جو ہیں آپ خود اعتمادی کی طرف نہیں آتی۔ اس کے علاوہ ابھی آپ وقتی طور کے اوپر آپ کا جو ذہن کا مالک ہے اس کی بھی جو ہے خراب نظر قائم ہو رہی ہے، پچھلے کوئی مہینے میں 2-3 دفعہ اس کی ایک نحوست والی خراب نظر بھی رہی، جس کی وجہ سے ذہنی طور کے اوپر ڈپریشن، پریشانی آپ کو پچھلے 3-4 مہینوں میں بہت زیادہ رہا ہوگا، اور اس کا اختتام انشاءاللہ اب آہستہ آہستہ ہو رہا ہے۔ سپتمبر سے آنورڈ چیزیں آپ کی آہستہ آہستہ بہتر ہو جائیں گی، کاموں میں جو رکاوٹیں چل رہی ہیں یہ بھی انشاءاللہ بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی، اور آپ اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے کریں یہ کہ آپ اپنے ہاتھ میں فیروزہ یا زمرد دونوں میں سے کوئی ایک جیم سٹون بنوا کے پہنیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی تمام تر جو پریشانیاں، پرابلمز ہیں، ان کے اختتام کے لیے آپ یہ کر سکتی ہیں کہ آپ 2 نوافل روزانہ حاجت کے ادا کریں، اور اس میں نیت یہ کریں کہ جو آپ نوافل ادا کر رہی ہیں اس کا ثواب ہدیہ کر رہی ہیں آپ کل انبیاء کو، تمام انبیاء کو اس کا ثواب ہدیہ کرنے کے بعد اپنی تمام تر پریشانیوں کے لیے آپ دعا کریں تو انشاءاللہ ممکنات سے آپ کی یہ چیزیں بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد ہمارے پروگرام میں ایک ہماری بہن جن کے میں کال آئی، انہوں نے اپنے آئی تھنک ہسبینڈ کے بارے میں شاید پوچھا تھا، اور انہوں نے ان کے نام جو ہے سوال کا نام تھا وہ ان کا تھا سفینہ، سفینہ کے نام سے ان کے سوال کا جواب تھا، اور اس کے لیے آپ نے جو مینلی ان کا سوال کیا تھا اس کے حوالے سے انشاءاللہ اکتوبر 2018 سے لے کے سپٹمبر 2019 تک کا جو ٹائم ہے یہ اچھا ٹائم ہے کہ اگر اس میں آپ اپنے اس مقصد کے لیے کوشش کرتی ہیں تو نہ صرف یہ مقصد پورا ہو جائے گا بلکہ جو آپ کی ذاتی خواہش ہے گھر کی یہ بھی انشاءاللہ آپ کی 2019 میں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے بھائی جن کے ہمیں کال ہے ان کا نام تھا احمد صاحب کی ہمیں کال آئی تھی، اور احمد صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی اسٹڈی کے حوالے سے ہم سے سوال کیا تھا۔ تو احمد صاحب ایسا ہے کہ ابھی وقتی طور کے اگر آپ کا ذائچہ دیکھا جائے تو گزشتہ پچھلا جو آپ کی زندگی کا دور گزرا ہے 7-7.5 سال کا، یہ دور تھا آپ کے ذائچے میں ڈپریشن کا، آپ کا ٹائم ضائع ہونے کا، وہ آپ کا ہو چکا۔ ابھی کا جو دور آپ کا چل رہا ہے یہ بھی اسی کا تسلسل ہے، لیکن ابھی آپ چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں، اگر آپ چاہیں تو چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں، اور وہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے آپ مرجان کی رنگ پہنیں، ریڈ کورل، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 110 مرتبہ ناد علی صغیر کی جو دعا ہے اس کو پانی کے اوپر دم کر کے 110 مرتبہ وہ پانی آپ روزانہ پینا شروع کریں گے تو نہ صرف آپ کی اسٹڈی کے حوالے سے جو پرابلمز ہیں یہ ختم ہو جائیں گی، بلکہ آپ جو آگے اپنا کیریئر کا آغاز کرنا چاہ رہے ہیں اس میں بھی آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ اس کے بعد ہمارے پروگرام میں نیکسٹ کالر ہمارے بھائی جن کے کال آئی، ان کا نام تھا یوسف کمال صاحب کے بارے میں مینلی ان کا سوال تھا، اور بہن ایسا ہے کہ ابھی وقتی طور کے اوپر تو آئی تھنک اچھا انہوں نے خود سے سوال کیا تھا، شاید ہمیں لگا کہ شاید ان کی سسٹر نے سوال کیا تھا۔ تو یوسف کمال صاحب ایسا ہے کہ آپ کی ابھی وقتی طور کے اوپر پسند کی شادی کے حوالے سے کوئی اتنا زیادہ اچھا ٹائم نہیں چل رہا۔ اگر آئی تھنک آپ کی انگیجمنٹ ہوئی ہے تو اس کے لیے آپ کو چاہیے یہ کہ آپ جب نکاح کریں تو نکاح کا ٹائم ضرور نکلوائیں، کیونکہ ابھی وقتی طور کے اوپر آپ کا جو ٹائم چل رہا ہے یہ کوئی نہ کوئی رومانوی معاملات کے حوالے سے پرابلمز، مس انڈرسٹینڈنگز، خام خواہ کی غلط فہمیاں قائم ہونا، چیزوں کو مس انٹرپریٹ کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ فیس کر رہے ہوں گے، اور یہ ابھی سے نہیں، یہ آپ پچھلے کوئی 3 سالوں سے کر رہے ہیں، اور یہ رہیں گی مزید ابھی کوئی آپ کی زندگی میں کم و بیش کوئی 4 سال۔ تو اس حوالے سے آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، اسپیشلی آپ کوئی بھی اپنی زندگی میں ڈیسیژن لے رہے ہیں، چاہے وہ کام کے حوالے سے ہو، کیریئر کے حوالے سے ہو، آپ کی پرسنل لائف کے حوالے سے ہو، یہ شادی کے حوالے سے ہو، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں اس میں آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے آپ پہن سکتے ہیں اوپل کی رنگ، کیونکہ ابھی آپ کی جو ڈیسیژن پاور ہے پیدائشی طور کے اوپر
ये भी वीक है, जिसकी वजह से ओपल की रिंग पहनने से ना सिर्फ आप अपने अंदर तकवीत, हिम्मत, हौसला फेस करेंगे, बल्कि आपको बहुत जो है ऐसे तरीके से अपने जो फ़ैसले हैं उनका इंशाल्लाह फ़ैसलों के ऊपर कायम रहने के लिए जो है आपको तकवीत मिलेगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में जो नेक्स्ट कॉलर हमारी एक बहन जिनकी हमें कॉल आई, उनका नाम था शाहिदा। इनकी हमें कॉल आई थी आई थिंक मैनचेस्टर से, और उनका सवाल था बेसिकली अपने ड्राइविंग टेस्ट के हवाले से। तो बहन इसमें ऐसा है कि आपने जो डेट बताई है 22 तारीख के हवाले से अगर हम देखें तो उसमें यह है कि अभी इस महीने तो 22 तारीख को आपका ये टेस्ट क्लियर अप होता हुआ नज़र नहीं आता, लेकिन इसके बाद जो आप नेक्स्ट टेस्ट देंगी वो इंशाल्लाह ज़रूर क्लियर हो जाएगा। और अगर आप चाहती हैं कि इस टेस्ट में भी जो प्रॉब्लम्स और परेशानियां, रुकावटें नज़र आती हैं वो किसी तरह ख़त्म हो जाएं, तो आप कर ये सकती हैं कि वहाँ पे आप जो जानवर होते हैं लोगों ने शायद जो घरों में रखे होते हैं, आप उनको जो है फ़ीड करना शुरू करें। किसी के घर में अगर कोई जानवर है तो आप उनको कोई चीज़ जो है वो खिला दिया करें, या अगर इवन आपने अपने घर में कोई इस तरह का पालतू जानवर रखा है तो उसको आप खुराक खुद से डालना शुरू करें। ये अगर आप करती हैं तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस डेट में भी आप अपना ड्राइविंग टेस्ट क्लियर कर जाएंगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर जिनकी बिहाफ के ऊपर हमसे सवाल किया गया, और उनका नाम था उमर साहब के बारे में मेनली सवाल किया था कि इनकी पसंद की शादी के हवाले से जो चीज़ें ख़राब चल रही हैं वो कब तक ठीक हो सकेंगी। तो इसमें ऐसा है कि उमर साहब अभी आपका दौर अच्छा चल रहा है। आप 2 सितंबर के बाद कोशिश करते हैं तो इंशाल्लाह 2 सितंबर के बाद से तमाम तर गलतफहमियाँ ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं, और मुतवक्का तौर के ऊपर जहाँ पे आपकी रजामंदी है वहाँ पे इंशाल्लाह आपकी ज़रूर शादी हो जाएगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में हमारे पास एक कॉल आई, उन्होंने अपने बिहाफ के ऊपर अपने भाई के बारे में सवाल किया। उनका नाम था मोहम्मद रमज़ान, जिनके बारे में सवाल किया गया था, और मोहम्मद रमज़ान के बारे में पूछा गया था कि उनकी शादी के हवाले से प्रॉब्लम चल रही हैं। और इसके लिए अगर हम इनका जायचा देखें तो मोहम्मद रमज़ान के जायचे में बेसिकली जो शादी की रुकावट थी ये अभी रहेगी कोई इस साल भी, और इनकी शादी का जो अच्छा दौर इनकी ज़िंदगी में आ रहा है वो आएगा अक्टूबर 2018 के बाद से। और जो 2019 का साल है ये इनकी ज़िंदगी में शादी के वाले से बहुत अच्छा रहेगा, और उसके बाद 2019 और उसके बाद 2021, ये 2 साल इनकी ज़िंदगी में शादी के वाले से बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। और अगर आप चाहते हैं कि कोई जल्द रिश्ता इनके लिए हो जाए फाइनल, तो उसके लिए आप कर ये सकते हैं कि आप हर मंगल हस्बे तौफीक लाल मसूर या गोश्त कलेजी फिपरा इसका सदका देना शुरू करें। और इसके साथ साथ जो ये भाई हैं हमारे, इनके हाथ में 2 नवाफिल शुक्राने के अदा करके फ़िरोज़े की रिंग बनवा के पहनाएं, और ये 2 चीज़ें करें तो इंशाल्लाह इनकी ये ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉलर जिनके लिए कंपैटिबिलिटी जो है वो पूछी गई, और इनके सवाल का जवाब हमें बोला गया था कि बतूल का नाम लेके दे दिया जाए कि बतूल के नाम से ये सवाल का जवाब है, और ये कंपैटिबिलिटी पूछी गई थी 2 फ्रीकेन की। तो इसके हवाले से अगर हम देखें तो बहन इसमें ऐसा है कि आलिमुल गैब जो है ये तो अल्लाह ताला की ज़ात है। इल्मी हवाले से अगर हम इस चीज़ को देखते हैं, जो आपने हमें दोनों की डिटेल्स प्रोवाइड की थी, दोनों की डिटेल्स के हवाले से जो इनका आपस में कंपैटिबिलिटी बनती है, ये दोनों की आपसी कंपैटिबिलिटी एक मुनासिब कंपैटिबिलिटी है। बहुत ज़्यादा अच्छा इसको हम नहीं कह सकते और इसको ख़राब भी नहीं कह सकते, एक मुनासिब कंपैटिबिलिटी है। इसमें काफ़ी सारे इनके एक्सक्यूज़ मी, इनके प्लानिटरी पोजीशंस आपस में मैच कर रहे हैं, जिसकी वजह से अगर आप चाहें तो ये रिश्ता कर सकती हैं। और इसमें मज़ीद बेहतरी के लिए ये किया जा सकता है कि आपको इनका निकाह का अच्छा टाइम जो है उसको तजवीज़ करवा के उस टाइम में अगर आप निकाह करवाती हैं तो मुमकिन तौर के ऊपर इनका आपसी रिलेशनशिप जो है वो बहुत अच्छा चलेगा। इसके बाद हमारे प्रोग्राम में जो आज के लास्ट कॉलर थे जिनकी हमें कॉल आई, उनका नाम था, नाम ना बताने का बोला ना, उन्होंने कि नाम ना बताया जाए, और उनकी हमें कॉल थी नॉर्वे से, और उन्होंने नाम अपना बताया था कि बता दिया जाए मिसेस डार के नाम से हमें नॉर्वे से कॉल थी। और उन्होंने हमसे सवाल किया था कि बता दिया जाए कि हेल्थ इश्यूज़, फाइनेंशियली तौर के ऊपर इश्यूज़। तो मैंने ऐसा है कि आपका जो सेहत का मसला अगर हम देखें तो ये अभी का नहीं है, ये पैदाइशी तौर के ऊपर आपको बीमारियां बहुत जल्दी आपके ऊपर जो है वो असरअंदाज हो जाती हैं, चाहे वो फ्लू हो, चाहे फीवर हो, चाहे कोई और तरह की कोई ना कोई बीमारियां, स्पेशली फ़िज़िकल हेल्थ जो है वो किसी ना किसी तरह तौर के ऊपर आपको बचपन से लेकर अब तक आपने प्रॉब्लम्स या मुतासिर ही देखी होगी। यानी कि दूसरे फ्रीकैन को इतनी ज़्यादा जल्दी
जो है वो फ्लू نہیں ہوتا ہوگا جتنی جلدی آپ کو ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے جو اپنی فائنینشلی طور کے اوپر آمدن اور پیسے کے حوالے سے چیزیں بتائی ہیں تو وہ ابھی وقتی طور کے اوپر ضرور خراب چل رہی ہیں، لیکن یہ انشاءاللہ جو آگے آنے والا دور ہے 2019 کے آخر کا، تب سے چیزیں آپ کی ٹھیک اور بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اس کے لیے آپ کر یہ سکتی ہیں اب کہ اپنی صحت اور بیماری کا جو آپ کا مسئلہ ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ یہ کر سکتی ہیں کہ آپ اپنے ہاتھ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے زمرد کی انگوٹھی بنوا کے پہنیں، ایمرلڈ کی، اور اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتی ہیں کہ آپ ایک صدقہ دینا شروع کریں ایوری ٹیوزڈے، کوئی بھی ریڈ کلر کی چیز، اس میں آپ کو کسی بھی چیز کے اوپر باؤنڈ نہیں کر رہا کیونکہ آپ ناروے میں ہیں، آپ وہاں پہ کوئی بھی ریڈ کلر کی چیز لے کے دے سکتی ہیں، آپ مچھلیوں کو خوراک ڈال سکتی ہیں لال دال لے کے، آپ ریڈ کلر کا کپڑا لے کے کسی کو دے سکتی ہیں، آپ ریڈ کلر کی کوئی بھی سویٹس کوئی اور چیز لے کے آپ کسی کو بھی ایز اے ان کی دعوت کی نیت سے بانٹ سکتی ہیں۔ یہ آپ کرنا شروع کریں گی تو انشاءاللہ آپ کی ہیلتھ کا جو مسئلہ ہے یہ کافی حد تک انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت ساری اپنی پرابلمز اور مسئلے مسائل کو حل کرنے میں ہمارے اس پروگرام سے جو ہے وہ مدد ملی ہوگی، اور ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے پاس بہت سارے اس طرح کے کالرز ہیں جن کی میں کال نہیں اٹینڈ کر سکا، اسپیشلی ایک نمبر سے تو بدستور مجھے ابھی تک کالز آ رہی ہیں اور ان کی 33 کالز ہو چکی ہیں اور ایک نمبر کی 62 مس کالز ہو چکی ہیں جو میں نہیں اٹینڈ کر پایا۔ ان لوگوں سے معذرت، انشاءاللہ آپ مجھے مارننگ میں کال کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ اسی پروگرام میں کال کرنا چاہیں تو آپ نیکسٹ سنڈے رات 9 سے 10 بجے اسی پروگرام میں مجھے کال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی کال ضرور آنسر کی جائے گی۔ اور اگر ان تمام کالرز جو ہیں اگر آپ مجھے بعد میں کانٹیکٹ کرنا چاہیں تو آپ مجھے منڈے پہ کال کر سکتے ہیں۔ میرا آفس ٹائم ہوتا ہے صبح 10 بجے سے لے کے شام 5 بجے تک، آپ اس دوران میرے اسی موبائل نمبر کے اوپر جو آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے اسی کے اوپر آپ مجھے کانٹیکٹ کریں گے، میسیجز کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، وائبر پہ، آئیمو پہ، یا آپ مجھے سمپل کال ڈائریکٹلی کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جو ہے ہیلپ آؤٹ کرنے کی کوشش کروں گا۔ آج کے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔